अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आपको आज की वीडियो में खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आज हम आपको ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी की एपिसोड 16 और 17 को एक्सप्लेन करेंगे। 16 और 17 एपिसोड में क्या होने वाला है, आइए आपको आज हम इस वीडियो में बताएंगे। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम देखने वालों से गुजारिश की जाती है कि वीडियो को आखिर तक देखिए और पसंद आने की सूरत में वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी में दिलावर साहब के गुस्से ने महक और शमशेर को घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया। उधर सूफिया का भी शमशेर ने बुरा अंजाम किया। आने वाले एपिसोड में आप सभी लोगों देखेंगे कि शमशेर महक को लेकर अस्पताल जाता है, जहां वो अपने बाबा के साथ मुलाकात करती है और वहां से उसे घर छोड़ देता है, जहां पर वो अपनी माँ के साथ भी मुलाकात कर लेती है। शमशेर महक को कहता है कि तुम जाओ, जाकर घर वालों से मिल आओ, मैं बाहर आपका इंतज़ार करता हूँ। शमशेर गाड़ी में बैठकर महक का इंतज़ार करता है और महक अपने घर के अंदर चली जाती है। महक की माँ जब महक को अपने घर में देख लेती है तो उसकी माँ बहुत खुश हो जाती है और उसके साथ बातें करना शुरू कर देती है। महक की माँ महक को ये बताती है कि शमशेर ने ही आपके बाबा के इलाज के लिए पैसे दिए थे। ऑपरेशन के सारे पैसे 15 लाख रुपए इन्होंने ही दिए थे। ये बात सुनने के बाद महक बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है। इस पर महक की माँ शमशेर की साइड लेती है और कहती है कि शमशेर इतना भी बुरा नहीं है कि जितना हमने उसे समझा है। शायद हमसे शमशेर को समझने में गलती हो गई है। पर महक को ये बात बर्दाश्त नहीं होती और वो अपनी माँ की बात से एग्री नहीं करती और गुस्सा हो जाती है। इस पर उसकी माँ ने कहा कि हम शमशेर को जैसा समझ रहे थे वो इसके ऑपोजिट निकला। इस पर महक कहती है कि आप चंद पैसों की वजह से ऐसा कह रही हैं और शमशेर की साइड ले रही हैं। इस बात पर महक की माँ महक को चुप करा देती हैं और कहती हैं कि आपके मुंह से ये बातें अच्छी नहीं लगती और आपको पता है कि हम लालची लोग नहीं हैं। यहीं पे आसिम भी आ जाता है, लेकिन दूसरी जानिब शमशेर गाड़ी में बैठा इंतज़ार कर रहा होता है और हारन पे हारन बजा रहा होता है। हारन की आवाज़ सुनने के बाद महक अपनी माँ से कहती है कि मुझे जाना होगा। गाड़ी में बैठकर महक घर की तरफ रवाना हो जाती है। शमशेर महक के साथ गाड़ी में बहुत ज़्यादा खुश होता है। महक गाड़ी में बहुत खामोश होती है, लेकिन शमशेर दिल ही दिल में बहुत खुश होता है। गाड़ी में जाते जाते शमशेर अपनी मोहब्बत का इजहार भी कर देता है और ये कह देता है कि मैं जब भी महक को देखता हूँ तो मुझे उसके साथ हर बार मोहब्बत हो जाती है। शमशेर जब घर आ जाता है और महक और शमशेर गाड़ी से उतर जाते हैं तो शमशेर महक की तरफ देखता रहता है और महक भी शमशेर की तरफ देखती है। इस पर महक को एहसास हो जाता है कि शमशेर मुझसे वाकई में बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है और ये भी सोचती है कि शमशेर मेरा कितना ख्याल रख रहा है। उधर फरवा को बहुत ज़्यादा टेंशन होती है कि ऐसा क्या किया जाए कि महक को घर से बाहर निकाला जाए, लेकिन उसकी सारी की सारी चालें नाकाम ही रहेगी। आने वाले वक्त में शमशेर खुद ही घर छोड़कर चला जाएगा और फरवा और सूफिया का बहुत बुरा अंजाम कर कर जाएगा। दूसरी जानब दिलावर साहब और इसकी बीवी बहुत ज़्यादा परेशान है, लेकिन दिलावर साहब अपनी बीवी से कहते हैं कि जितनी जल्दी हो सके इस घर महक को इस घर से निकाला जाए। दिलावर साहब सोचों में गुम है और उनकी बीवी उनके साथ खड़ी होती है और वो एक दूसरे की तरफ देखकर बातें कर रहे होते हैं कि वहाँ शमशेर आ जाता है और वो अपनी मोहब्बत की बातें शुरू कर देता है और साथ ही साथ वो ये भी अपने वालिदैन से कहता है कि वो अपनी शादी का वलीमा देना चाहता है और वो ये बात अपने बाबा साहब को साफ साफ कह देता है कि वो ये चाहता है कि मेरा और महक का वलीमा हो जाए। इस पर दिलावर साहब शमशेर को कह देते हैं कि आपको मेरी बात समझ क्यों नहीं आती। मैं इस लड़की को घर से बाहर निकाल दूंगा और साथ में आपको भी घर से बाहर निकाल दूंगा। इस बात पर शमशेर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और दिलावर साहब वहाँ से चले जाते हैं। शमशेर की माँ शमशेर को कहती है कि बेटा आप सब्र करो, मैं आपके बाप के साथ बात करती हूँ और मैं उन्हें मना लूँगी। लेकिन शमशेर आगे से उसकी कोई भी बात नहीं सुनता और खामोश रहता है। दूसरी जानिब दिलावर साहब बहुत ज़्यादा गुस्से में परेशान हाल बैठे होते हैं कि उसके पास शमशेर की माँ आ जाती है
اور دلاور صاحب کو کہتے ہیں کہ پلیز آپ مان جائیے، مجھے پتہ ہے کہ آپ اپنے بیٹے شمشیر کے بغیر نہیں رہ سکتے اور مہک کے بغیر آپ کا بیٹا نہیں رہ سکتا۔ اس پر دلاور صاحب کہتے ہیں کہ میرا بیٹا اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اتنا بڑا فیصلہ کر لیا پر میری بات نہیں مان رہا۔ یہ کہتے ہوئے دلاور صاحب کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ اس پر دلاور صاحب خود کو سنبھالتے ہوئے اپنا ہاتھ جھڑک دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہرگز نہیں، میرے جیتے جی میں اس لڑکی کو بہو نہیں بنا سکتا، اور تمہیں یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ پروا کبھی اس کو اس گھر میں برداشت نہیں کرے گی۔ دوسری طرف شیرو کی تلاش جاری ہے۔ دلاور صاحب کے آدمی شیرو کو پاگل کتی کی طرح ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن ابھی تک شیرو کو کوئی بھی ڈھونڈ نہیں پایا۔ دوسری جانب شمشیر یہ سوچتا کہ مہک کو کہیں باہر گھمانے کے لیے لے جائے، اور اس کا دوست شامیر بھی شمشیر کو کہتا ہے کہ بیوی کو تھوڑا گھما پھرا لو، گھر پر ہی بٹھا کے رکھو گے کیا؟ شمشیر اور اس کا دوست شامیر مہک کو کہیں گھمانے لے چلتے ہیں اور وہ ایک ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر اچانک شمشیر کو کچھ یاد آ جاتا ہے اور وہ شامیر کے ساتھ باہر چلا جاتا ہے اور مہک کو یہ کہہ دیتا ہے کہ ہم بس 1 منٹ میں واپس آتے ہیں۔ مہک کھانے کے ٹیبل پر اکیلی بیٹھی ہوئی ہوتی ہے کہ وہاں صوفیہ اپنے سہیلیوں کے ساتھ آ جاتی ہے اور مہک کو دیکھ کر اسے تنگ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ مہک کی سہیلیاں کہتی ہیں کہ یہ تو وہی لڑکی ہے کہ جس کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ اس پر صوفیہ کہتی ہے کہ یہ تو سیلیبریٹی ہے، اور اس پر اس کی ساری سہیلیاں اس سے ویڈیوز اور تصاویر بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ کھڑی ہو کر دل ہی دل میں مسکرا ہی رہی ہوتی ہے، اور شامیر بھی کشمکش میں مبتلا ہے کہ یہ آخر میرے دوست کی بیوی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تب ہی اچانک شمشیر اندر آ جاتا ہے اور وہ یہ سب تماشا دیکھ کر پوچھتا ہے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ اس پر صوفیہ خاموش ہو جاتی ہے، لیکن شمشیر اس کو آنکھیں دکھاتا ہے اور صوفیہ کو وہاں سے دفع ہو جانے کو کہتا ہے، اور شمشیر بھی مہک کا ہاتھ پکڑ کر وہاں سے گھر آ جاتا ہے۔ تب شامیر سب کچھ شمشیر کو بتا دیتا ہے۔ اس پر شمشیر کو صوفیہ پر اتنا زیادہ غصہ آ جاتا ہے اور وہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ اب سب کے سامنے صوفیہ مہک سے معافی مانگے گی۔ شمشیر صوفیہ کا ہاتھ پکڑ کر مہک کے کمرے میں لے جاتا ہے اور مہک کے سامنے کھڑا کر دیتا ہے۔ صوفیہ کو تب مہک کہتی ہے کہ کیا ملتا ہے آپ کو میرا تماشا بنا کر؟ اس پر صوفیہ رونا شروع کر دیتی ہے۔ رونے کی آواز سن کر فروا بھی وہاں آ جاتی ہے اور سارا ماجرا دیکھ لیتی ہے، اور یہ سارا ماجرا فروا جا کر دلاور صاحب کے ہاں پیش کر دیتی ہے، لیکن دلاور صاحب تو فروا اور صوفیہ کی ہی سائیڈ لیتے ہیں۔ تو اس پر شمشیر اپنے ابو کو سارا واقعہ سنا دیتا ہے، اور پھر دلاور صاحب غصہ کرتے ہوئے شمشیر کو ڈانٹ رہے ہوتے ہیں کہ مہک بیچ میں بول لیتی ہے۔ اس پر دلاور صاحب مہک کو چپ رہنے کے لیے بول دیتے ہیں، تو یہ بات شمشیر کو بہت بری لگ جاتی ہے اور وہ اپنے والد سے کہتے ہیں کہ بیوی ہے یہ میری، اور مجھے بالکل بھی پسند نہیں کہ کوئی اس کے ساتھ اس ٹون میں بات کرے۔ تب مہک بھی شمشیر کی طرف دیکھتی ہے کہ یہ اپنے باپ کی بھی کوئی بات نہیں مان رہا اور شمشیر مجھ سے اتنا پیار کرتا ہے۔ یوں فروا اور صوفیہ یہ سارا ماجرا دیکھ رہی ہوتی ہیں اور پریشان کھڑی ہیں۔ دلاور صاحب کا غصہ دیکھ کر شمشیر مہک کا ہاتھ پکڑ کر اپنے کمرے میں چلا جاتا ہے۔ شمشیر کے جانے کے بعد فروا دلاور صاحب کو کہتی ہے کہ یہ لڑکا اس لڑکی کی وجہ سے روز بروز بگڑتا جا رہا ہے۔ اس پر دلاور صاحب کہتے ہیں کہ اب مجھے اس کا کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ ادھر مہک شمشیر کے سامنے کھڑی ہو کر یہ کہتی ہے کہ اس گھر میں روز میرا تماشا بنایا ہوا ہوتا ہے، آخر آپ چاہتے کیا ہیں؟ اس پر شمشیر پریشان ہو کر سوچوں میں گم ہوتا ہے، لیکن اگلے ہی پل شمشیر یہ ڈیسائیڈ کر لیتا ہے کہ اب تو ولیمہ ہو کر رہے گا۔ ولیمے کے دن شمشیر اچھی طرح تیار ہو جاتا ہے اور مہک کو بھی سیم کلر کا ڈریس پہنا دیتا ہے، اور شمشیر بہت خوش نظر آتا ہے اور مہک کافی پریشان ہے۔ اور آج اس ولیمے میں کچھ ایسا ہوگا کہ صدمے سے شمشیر کی ماں بے ہوش ہو جائے گی اور تارا اپنی ماں کو بچانے کے لیے بھاگتا ہوا جائے گا، لیکن شمشیر کی ماں اس دنیا سے چلی جائے گی۔ دلاور صاحب کی بیوی مرنے کے بعد دلاور صاحب کو بھی یہ احساس ہوگا کہ وہ غلط کر رہا تھا، لیکن تب اس کے پاس اس کا بیٹا بھی موجود نہیں ہوگا، وہ بھی گھر چھوڑ کر جا چکا ہوگا۔ دوستو، آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ والسلام۔